शब बरात की रात, इसमें इबादत करना साबित नहीं है, लिहाजा ये बिदअत है, लिहाजा ये बिदअत है। और बाज़ औक़ात बदकिस्मती से मसाजिद पर इशा पढ़ के ताला लगा दिया जाता कि कोई आके इबादत ना करे। नहीं, हुजूर ने ऐसा कोई ऐलान नहीं किया, सहाबा ने ऐसे कोई ऐलान नहीं किए कि अभी मगरिब के बाद हम इंशाअल्लाह नफल पढ़ेंगे, इशा के बाद सलात व तस्बीह भी पढ़ेंगे, नहीं ऐलान किए। क्यों नहीं किए? ये हदीस तैयबा है। सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस रात में यगफिरु लिल मुस्तगफिरीन व यरहमुल मुस्तरहिमीन, अल्लाह करीम इस रात में क्या करता है कि जितने लोग मगफिरत का सवाल करते हैं अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा देता है। जितने लोग यरहमुल मुस्तरहिमीन, अल्लाह से रहम का सवाल करते हैं, अर्ज करते हैं या अल्लाह तू सोना है, तू हमारा मालिक है, हम पे रहम फरमा दे, अल्लाह तबारक व तआला उन सवाल करने वालों पर रहम फरमा देता है। जब बंदे पर अल्लाह रहम फरमाए तो वो रहम होगा क्या? अल्लाह तबारक व तआला दुनिया भी सीधी कर देगा, आखिरत को भी संवारता चला जाएगा। जबकि एक दूसरी हदीस तैयबा है, ये भी शुआबुल ईमान के अंदर मौजूद है। हुजूर फरमाते हैं कि इस रात एक निदा देने वाला, एक ऐलान करने वाला, एक अनाउंसमेंट करता है, ऐलान करता है। वो क्या ऐलान करता है? कहता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से पैगाम, वो क्या कह रहा है? हल मिन मुस्तगफिरिन फअगफिरु लह, कि इस रात अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐलान करवाता है कि है कोई जो मुझसे मुआफी तलब करे, मैं उसको माफ करता चला जाऊं। है कोई जो गुनाहगार है, अपने गुनाहों की माफी मुझसे तलब करे, मैं उसके गुनाह माफ करता चला जाऊं। हल मिन साइलिन फअतिया, है कोई सवाल करने वाला कि मैं उसको अता करता चला जाऊं। इब्ने माजा के अंदर हदीस है, हुजूर फरमाते हैं कि बंदा सवाल कर, उस वक्त निदा करने वाला निदा करता है कोई रिज्क मांगने वाला, मैं उसको रिज्क अता करता चला जाऊं। है कोई आफियत मांगने वाला, है कोई दुखों में पड़ा हुआ, दुख दर्द गम जितनी भी तकलीफें हैं, मुसीबतें हैं, आजमाइशें हैं, इस रात में सवाल करते चले जाएं, अल्लाह तबारक व तआला अता करता चला जाता है। अब यहाँ जो बात समझने वाली है जरा गौर तो कीजिए, अल्फाज क्या है। इरशाद फरमाया मुस्तगफिरिन, मुस्तगफिरिन का माना क्या है? मगफिरत चाहने वाला, मगफिरत चाहने वाला, मुस्तरहिमिन रहम चाहने वाला। अब जरा गौर तो कीजिए कि हो ये 15 शाबान की रात, और 15 शाबान जो शब बरात है, इस रात में मैं क्या करूं कि अपनी जिंदगी यूं गुजार रहा हूं कि मैं घर के अंदर ही मौजूद हूं, मैं घर से निकला नहीं, घर के अंदर हूं, घर के अंदर भी मैंने कुरान नहीं खोला, मैंने इस रात भी दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा, मैंने इस रात भी इशा फजर वो ना पढ़ी हो, मैं इस रात भी सोकर, ये रात भी सोकर गुजार दूं। तो जरा गौर तो कीजिए, एक ऐसा शख्स जो घर के अंदर ही पड़ा हुआ है, उसने जरा भी हरकत नहीं की, उसने ना इबादत की, ना कोई रियाजत की, ना कोई मुजाहिदा किया, ना कोई लोगों के साथ मिलकर कोशिश की कि मैं कोई अल्लाह को राजी करने के काम कर लूं, बस वो हाथ पे हाथ धरे बैठा रहा। तो जरा बताइए क्या ऐसे शख्स की मगफिरत हो जाएगी? कभी नहीं। क्यों? इसने मांगा ही नहीं, इसने मांगा ही नहीं। इन हदीसों में हुजूर ने क्या पैगाम दिया कि ये रात अजमत वाली है, इस अजमत वाली रात में हिस्सा किसको मिलेगा? जो हाथ उठाएगा अल्लाह उसकी खाली झोलियों को भरता चला जाएगा, अल्लाह उसकी खाली झोलियों को भरता चला जाएगा। आप जरा गौर तो कीजिए, आज वक्त कैसा आ गया कि जब हम इस रात में इबादत करते हैं तो कुछ लोग कहते नजर आते हैं कि जी ये रात शब बरात की रात, इसमें इबादत करना साबित नहीं है, लिहाजा ये बिदअत है, लिहाजा ये बिदअत है, कोई आके इबादत न करे। अब जरा सोचिए तो सही, अगर इस रात इबादत करना ये साबित नहीं तो बताइए इन हदीसों में हुजूर ने क्या फरमाया? हुजूर फरमाते हैं कोई है मगफिरत तलब करने वाला, है कोई रहम तलब करने वाला, है कोई रिज्क तलब करने वाला, है कोई सवाल करने वाला, है कोई आफियत तलब करने वाला। हदीसों में आ गया ना,
تو ان حدیثوں میں کیا مضمون ملتا ہے کہ ایک سوچ دی گئی کہ یہ رات عظمت والی ہے، عظمتوں والی رات میں برکتیں کس کو ملیں گی؟ جو جاگے گا، عبادت کرے گا، اللہ اس کو برکتیں عطا کرتا چلا جائے گا۔ ہاں یہ ضرور بات ہے کہ جیسے ہم آج عبادت کرتے ہیں نا، کیسے عبادت کرتے ہیں کہ جیسے ابھی میں بھی اعلان کروں گا کہ جی انشاءاللہ العزیز یہ اتوار سوموار کی درمیانی رات شب برات ہے، ہم مغرب کے بعد نوافل بھی باجماعت پڑھیں گے، عشاء کے بعد انشاءاللہ صلاۃ التسبیح بھی ادا کی جائے گی۔ تو یوں سرکار نے عبادت نہیں کی، یوں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت نہیں کی، حضور نے ایسا کوئی اعلان نہیں کیا، صحابہ نے ایسے کوئی اعلان نہیں کیے کہ ابھی مغرب کے بعد ہم انشاءاللہ نفل پڑھیں گے، عشاء کے بعد صلاۃ التسبیح بھی پڑھیں گے، نہیں اعلان کیے۔ کیوں نہیں کیے؟ کیونکہ وہ لوگ عظیم تھے، وہ وقت بڑا عظیم تھا، جو بات بتائی جاتی تھی وہ سیدھی دل میں بٹھا لی جاتی تھی، اور دل میں بٹھا کے اس پر عمل کرنے کی کوشش کی جاتی تھی۔ جب وہ وقت عظیم، وہ لوگ عظیم، تو پھر وہ عبادتیں بھی کرتے تھے، عبادتیں اتنی کرتے چلے جاتے تھے کہ جمعۃ المبارک کے بارے میں ملتا ہے کہ صحابہ کرام وہ تہجد میں ہی چراغ لیے جمعے کی نماز تیاری کر کے وہ مسجد چلے جاتے تھے کہ میں سب سے پہلے مسجد میں چلا جاؤں، میں سب سے پہلے مسجد میں چلا جاؤں، حالانکہ ابھی تو فجر پڑھنی ہے، لیکن برکت والا دن ہے نا، جمعہ آ گیا تو عظمت والا دن ہے، میں نے برکتیں لینی ہے، اس دن میں رحمت میرے حصے میں بھی آ جائے، تو وہ لوگ جلدی آ جایا کرتے تھے۔ تو ایسے ہی عبادتیں بھی ہوتی تھیں۔ حضور کے ساتھ حضور حضرت عائشہ کے ساتھ آرام فرما رہے ہیں، اور حضرت عائشہ کیا محسوس کرتی ہے کہ حضور ساتھ نہیں ہے، کہاں دیکھا حضور قبرستان جا کے دعا کر رہے ہیں۔ ایک سوچ دی کہ دعا کرنی چاہیے، عبادت کرنی چاہیے، بلکہ آپ ابن ماجہ کی حدیث لے لیجئے، واضح الفاظ ہیں، حضور فرماتے ہیں قوموا لیلہا وصوموا نہارہا، فرمایا یہ رات آ جائے، اس رات قیام کرو، کھڑے ہو کے اللہ کی عبادت میں گزار دو، اس رات کو زندہ کرو، اور دن آئے تو دن کو روزہ رکھ کے اللہ کی عبادت کرنے کی صورت اختیار کر لو۔ تو اب وہ وقت نہیں، ہم جیسے لوگ ہیں، زمانہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ زمانہ کس طرح کا ہو چکا۔ اب آج کے وقت میں بھی جب ہم یہ سوچ دیں گے نا کہ یہ ان دنوں میں عبادت کرنا یہ بدعت ہے، قرآن سے ثابت نہیں، حدیث سے ثابت نہیں، ایک حضور نے نہیں کیا، صحابہ نے نہیں کیا، یہ سوچ دیں گے تو ذرا سوچئے تو صحیح۔ آج جمعۃ المبارک کا دن ہے، جمعۃ المبارک کا دن ہے، جمعے کی نماز پڑھنے ہم آتے کس ٹائم پہ ہیں، اور جمعے کی نماز پڑھ کے جاتے کس وقت؟ 5 وقتہ نمازوں میں دیکھ لیجئے، سب سے پہلے تعداد دیکھیے، تعداد کتنی ہے، پھر اس کے بعد یہ دیکھیے کہ اذان ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد لوگ مسجد میں کتنے موجود ہوتے ہیں، اور جب دعا ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد مسجد میں موجود کون ہوتا ہے، اس وقت مسجد میں کون موجود ہوتا ہے؟ وقت اس طرح کا آ گیا نا، جب وقت اتنا کمزور آ گیا کہ جس میں عبادتوں کا ذوق نہیں رہا، عبادتوں کا شوق نہیں رہا، اب تلاوت قرآن کا اس طرح شوق نہیں ہے، اب درود شریف پڑھنے کا شوق نہیں رہا، اب نمازیں پوری لوگ نہیں کر پا رہے، نہیں کر رہے، اتنی سستی آ گئی، کاہلی آ گئی، عدم توجہ آ گئی۔ جب یہ چیز ہے تو اب وقت اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ ہم لوگوں کے لیے مواقع بنائیں کہ آئیے، عبادت آپ اکیلے ہو سکتا ہے وہ سستی کر جائیں، ہو سکتا ہے میں بھی سستی کر جاؤں، آئیں ہم سب ملتے ہیں، مل جل کے ہم عبادت اور ریاضت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جہاں ملیں گے اکٹھے ہوں گے، ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے صدقے مجھ پر بھی رحم فرماتا چلا جائے۔ تو کوشش کرنی چاہیے یہ جب راتیں آئیں ان بحثوں میں نہ پڑیں کہ یہ بدعت ہے، یہ ہے، وہ ہے، بس سادہ سی بات، اللہ کے محبوب کیا فرماتے ہیں کہ مغفرت طلب کرنی چاہیے، سوال کرنا چاہیے، سوال تبھی ہوگا نا کہ جب ہم کچھ کریں اور پھر ہاتھ بلند کر لیں، پھر ہاتھ بلند کر لیں۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، وما علیہ الا البلاغ، سنت ادا فرمائے۔